अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अगर जो आपने इस वीडियो को ओपन की है, प्ले की है तो सुनना, क्योंकि कामयाब लोग और ज़हनी तरीन लोग, अक्लमंद लोग सुनते हैं, सोचते हैं, अमल करते हैं, बाद में शख्सियत भी बनती है। ये जो था एक प्रोसेस जो मैं बताता हूँ हर वीडियो में। तो आज चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ। माय नेम इज मोहम्मद वक्कास, आई एम अ स्पीकर। आज का जो मेरा टॉपिक है अबाउट टू बर्निंग डिजायर, शदीद ख्वाहिश के मुतालिक। तो सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं, अगर जो आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चाय पी के जाइए, चाय नहीं सब्सक्राइब करके जाइए और बेल के आइकन को भी, घंटे को भी लगा के रखें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले गुजारिश ये है कि आप इस वीडियो को सुनने के बाद ही आप अमल करते हैं। मैं ज्यादातर क्यों बोलता हूँ सुनने के लिए, क्योंकि इसमें लॉजिक है। मैं चाहता हूं कि आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो आप आए, आप मेरे पास आए तो मेरी जिम्मेवारी ये बनती, मैं इस वीडियो के मुताबिक आपको कुछ ना कुछ नया दूं। तो ये मेरी जिम्मेदारी है। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल एक रस्ते से जा रहे थे तो एक बूढ़ी औरत ने अल्लाह के रसूल के ऊपर कचरा फेंक दिया, जो कि एक मुस्लिम हिस्ट्री का एक बड़ा ही फेमस वाकया, बड़ा मशहूर वाकया है कि अल्लाह के रसूल ने ऊपर देख के उस बूढ़ी औरत को उसको माफ कर दिया। क्यों माफ कर दिया? क्योंकि अल्लाह के रसूल के पास क्या था? माफी थी तो मिली ना। अल्लाह के रसूल के पास माफी थी और उस बुढ़िया के पास क्या थी? कचरा था। अल्लाह के रसूल के पास माफी थी। तो मैं जब भी चाहता हूं, जब भी आप जाएं किसी के पास जिसके पास कोई चीज होगी आपको वही मिलेगी। मैं चाहता हूं आप ऐसे लोगों के पास जाएं, ऐसे लोगों की तकरीरें सुने, स्पीच सुने जिनमें कुछ हो। यहाँ पर हमारे नौजवान ऐसे लोगों से चले जाते हैं, एडवाइस लेते हैं, जिनको उनके दिमाग में घास फूस भरा होता है और वही मिलता है और तवक्कल करते हैं वो किसी और चीज की। तो ऐसा नहीं हो सकता है। मैं चाहता हूं कि तो ये इसी के हिसाब से मैं आपको बताना चाहता था कुछ। अगर और मेरा एक और सवाल है आपसे, क्या आप चाहते हैं कि आप कामयाब बने और अपना अनमोल बने, कीमती बने लोगों के सामने? तो गुजारिश आपसे ये है कि आप हमेशा अपनी इस दिमाग की जो बैंक में अच्छे अच्छे अल्फाज, अखलाक वगैरह आप रखें। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह ये फार्मूला आपको कीमती बनाकर छोड़ेगा। हर लोग आपसे इंप्रेस होगा, हर लोग आपसे जो है ना बात करने को चाहेगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ये जो बर्निंग डिजायर, मैं चाहता हूं कि आज मैं कुछ ना कुछ आपको बताऊं कि बर्निंग डिजायर क्या क्या करती है इस दुनिया में, क्या क्या नहीं करती है। तो सबसे पहले पूछे जाने वाला क्वेश्चन ये है कि लोग कहते हैं हमें बर्निंग डिजायर तो है कुछ करने की, लेकिन कुछ होता नहीं है। तो सबसे पहले मैं उनको बताता हूं कि अगर आपके पास, मैं उनको बोलता हूं, अगर आपके पास बर्निंग डिजायर, शदीद ख्वाहिश अगर निगेटिव है, अगर नाकारा है, तो आपके 80% चांस है बर्बाद और तबाह होने में। इस बात को मैं क्लियर करूंगा इंशाल्लाह आज की वीडियो में। क्यों भाई? मुझे आप ये बताएं कि आप क्या अपने माशरे में गाली वगैरह के लिए कोई ट्यूशन सेंटर ज्वाइन करते हैं, कोई किताब पढ़ते हो, जहाँ किसी प्रोफेसर का कोई लेक्चर वगैरह सुनते हो गाली सीखने के लिए? कोई नहीं। गाली हम ऑटोमेटिकली अपने माशरे से सीख लेते हैं। लेकिन अच्छी बात, हम अच्छी बुक्स पढ़ते हैं, स्पीच सुनते हैं, अच्छे ट्रेनिंग और सेंटर हम ज्वाइन करते हैं अच्छी बात सुनने के लिए। लेकिन गलत बात खुद में खुद ऑटोमेटिक। वैसे ही हम लड़ाई झगड़ा किसी सेंटर से या किसी बुक्स से, किसी से नहीं सीखते। झगड़ा हम ऑटोमेटिकली सुन लेते हैं अपने माशरे में। और झगड़े से बचने के लिए हम बड़ी बड़ी ट्रेनिंग, बड़े बड़े सेंटर्स, बड़े बड़े किताबें पढ़ते हैं। क्यों? ये अच्छी चीजें जो हमें नहीं मिलती उसके लिए हमें स्ट्रगल करनी पड़ती है। लेकिन नाकारा चीजें, जो बहादी चीजें होती हैं, वो हमें फ्री में मिल जाती है, जो हमें ना भी करें तो वो आ भी आ जाती है। तो आपकी जो बर्निंग डिजायर जो है अगर इंडिकेटिव है, मिसाल फर्ज के आप किसी की मेहनत के ऊपर, किसी की कामयाबी के ऊपर जुलस करें, हदस करें, और आप चाह रहे हैं कि मैं उसकी कामयाबी को बर्बाद करूं। जहां मैं एक चीज आपकी ख्वाहिश है कि लूं, लेकिन आपके पास कीमत नहीं, आप उसके लिए चोरी भी करेंगे, आप उसके लिए किसी का गला भी काटेंगे, किसी बैंक में अटैक भी करेंगे, कुछ भी करेंगे। तो ये होती नेगेटिव ख्वाहिश। तो अगर आपके अंदर है तो इसको जल्द से जल्द खत्म करें, नहीं तो आपके तबाही के चांस में 80% कह रहा हूं। और अगर आपकी ख्वाहिश किसी टॉप करने में है, किसी क्लास में टॉप करने में है, किसी बिजनेस को उठाने में है, किसी स्किल, किसी हुनर में सीखने को है, कोई शादी है, कोई घर है, कोई मकान है, आपकी ख्वाहिश है, तो वेल डन। इस ख्वाहिश को आप जगाएं। नेपोलियन हिल एक मर्तबा कहते हैं कि आप अपनी ख्वाहिश को जगाएं, फिर देखें ख्वाहिश आपको जगाएगी।
تو نیپولین ہل کا یہ کوڈ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم پہلے خواہش کو جگائیں. تو سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ یہ سوال کامن ہوتا ہے کہ ہم چاہتے تو ہیں کچھ کرنا لیکن کچھ کر نہیں پاتے. بھائی آپ کی جو خواہش ہے، ابھی آپ کہہ رہے ہو کہ آپ کی برننگ ڈیزائر، ابھی آپ بہت کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کچھ دیر کے بعد آپ اسی سوچ کو، اسی برننگ ڈیزائر کو اپنے ہاتھ سے قتل کر کے اور دفن کر دیتے ہیں ایک قبر میں. اس کے بعد اس سائڈ پہ دیکھتے ہی نہیں ہیں. کیسے آپ آج کہہ رہے کہ میں کرنا تو چاہتا ہوں بہت کچھ، یہ وہ پڑھنا تو چاہتا ہوں، ٹاپ کرنا چاہتا ہوں، خوابوں میں ارمان، آنکھوں میں ارمان بہت ہے، لیکن کیا آگے سوشل میڈیا کا چسکا، نشہ، یہ آپ کے اوپر یا آپ کی خواہش کے اوپر یا آپ کے اوپر غالب ہو جاتا ہے. بہت کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں، بہت آگے بڑھنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ خواہش جو آگے جڑتی ہے، اوپر سے نکلتی ہے، آپ کے دل میں سے بڑھتی ہے، لیکن آپ کیا کرتے ہیں اس خواہش کو، جو انمول تحفہ ہے، جو قدرت کی طرف سے آپ کو دیا ہوا ہے، انسان کو دیا ہوا ہے، لیکن انسان کیا کرتا ہے، اسی خواہش کو ذبح کر دیتا ہے، قتل کر دیتا ہے اور دفن کر دیتا ہے. کیسے؟ جلدی اس کو بھی سمجھتے ہیں. ہم ہر انسان چاہتا ہے کہ مجھے ہارڈ ورکنگ نہ کرنی پڑے، مجھے زیادہ محنت نہ کرنی پڑے، مجھے زیادہ سوچنا نہ پڑے، مجھے زیادہ آرام کرنا چاہیے، مجھے زیادہ جاگنا نہیں چاہیے، مجھے زیادہ کام نہیں کرنا چاہیے، یہ سوچتا ہے، اور کسی سے مجھے ڈانٹ نہ کھانی پڑے. تو اس کے لیے یہ خواہش جو ہے نا، خواہش ہر چیز کرنے کے لیے تیار کر دیتی ہے انسان کو، لیکن انسان تیار نہیں ہوتا ان کو حاصل کرنے کے لیے. تو سب سے پہلے خواہش کو جگانا ہے تو سب سے پہلے اس کو بار بار سوچا جائے، بار بار اس کو سوچا جائے کہ میں کر سکتا ہوں، میں کر سکتا ہوں، کر سکتا ہوں. تو اس خواہش کو مہربانی کر کے دفن نہ کرے، قتل نہ کرے، خود سے معلوم کرے، خود کو محنت میں آئیں، محنت کے میدان میں آئیں. کامیابی اس طرح نہیں ملتی. یہ خواہش جو ہے کامیابی کی، اگر خواہش آپ کے دماغ میں 80% یا 50% تک کا پروسیس کرے، سوچتے رہیں، تو آپ کی کامیابی بلندی تک پہنچ سکتی ہے. اگر آپ اس سے ہٹیں گے، اوائڈ کریں گے، اگنور کریں گے اس چیز کو، تو آپ کی کامیابی کبھی بھی آپ کی کامیابی نہیں آئے گی. تو سب سے پہلے اس خواہش کو جگائیں. تھامس ایڈیسن جو کہ جس نے بلب ایجاد کیا، بڑا ہی جو کہ سائنسدان ہے، جو کہ اس نے بلب جب ایجاد کر رہا تھا، جب بلب بنا رہا تھا، آپ کو پتا ہے کہ تھامس ایڈیسن یہ بلب بنانے کے لیے کتنی مرتبہ، کئی جگہ پہ میں نے پڑھا ہے 1000 مرتبہ، 999 چکر، 999 times he tried to invent the bulb. 999 times اس نے ٹرائی کی، کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا. آخری 10,000 پر وہ کامیاب ہو گیا. اور کہیں میں نے اور جگہ پہ پڑھا کہ 10,000 مرتبہ تھامس ایڈیسن نے کیا ٹرائی کی. یہ کیا تھی بھائی؟ شدید خواہش ہے. کیا آپ مجھے بتائیں کہ آپ اپنی کتنی لائف میں ٹرائی کریں گے کسی چیز کو، کسی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے، کسی جاب انٹرویو میں کتنی مرتبہ ٹرائی کریں گے؟ 1 2 3 زیادہ سے زیادہ 10 تک. لیکن تھامس ایڈیسن کی یہ خواہش تھی کہ وہ بلب کچھ یہ سوچا ہے کہ اس کو پورا کرنی، شدید خواہش ہوتی ہے. ایسی بہت سی میں آپ کو بتا سکتا ہوں اسٹوری، تھوڑا ٹائم کم ہے. ایک اور اسٹوری پکڑ لیتے ہیں ابراہیم لنکن صاحب کی. آپ چاہیں یوٹیوب پہ سرچ کریں ابراہیم لنکن صاحب، جو کہ ہسٹری میں ایک بڑا ہی کارنامہ اس نے کیا ہے، جو کہ امریکن یہ 16واں پریزیڈنٹ ہے، جو ہے کون؟ موچی کا بیٹا. ابراہیم لنکن کے اگر آپ یوٹیوب کے اوپر جہاں گوگل پہ سرچ کریں گے پوری ہسٹوری آئے گی، آپ اس کو اسٹوری پڑھنی چاہیے. ابراہیم لنکن کی جتنی زندگی میں جتنی ناکامیاں آئیں، جتنی مصیبتیں آئیں، یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہمیں لڑنا چاہیے. ہمیں ابراہیم لنکن جیسے ہی سوچنا چاہیے کہ اس نے کس طرح سے اپنی مشکلوں کا سامنا کر کے ایک موچی کا لڑکا ہو کے، ایک موچی کا بیٹا ہو کے، اس نے ملک کا پریزیڈنٹ، امریکہ پاورفل جتنی کنٹری کا وہ پریزیڈنٹ بنا. یہ کہا تھی شدید خواہش تھی. یہ انسان کو خواہش لگ جاتی ہے، پھر نہ دھوپ دیکھتا ہے، نہ پسینہ دیکھتا ہے، نہ کچھ دیکھتا ہے، سیدھا اپنے خواہش کے اوپر. ہمارے یہاں نوجوان کو خواہش ہوتی ہے، لیکن خواہش یہ سوشل میڈیا، لوگوں کے ساتھ گپے شپے، یہ اسکول میں جب جاتے ہیں تو بہت کچھ پکوڑے سموسے، یہ وہ بہت ہمارے جو آج کی نوجوان کی جو خواہش ہے وہ 2 نمبری ہے. لیکن ابراہیم لنکن صاحب جو 16 پریزیڈنٹ ہونے کے بعد اس نے غلامی والا دور ختم کیا. آپ یقین کریں کہ اس نے ایسا پولیٹیشین میں ایسا ہی کام کیا. تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.